अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये आपका लास्ट लेक्चर है। जिस तरह आपको मालूम है कि नेक्स्ट वीक में आपके फाइनल टर्म्स हैं, तो आपका लास्ट वीक है, आपका लास्ट लेक्चर है। इस लेक्चर के हवाले से आपने सिलेबस के बारे में देख लिया है। आपका सिलेबस जो है वो 47 से 78 आयत तक होगा सूरह बकरा। सूरह बकरा की आयत नंबर 47 से 78 तक आपका सिलेबस है, जो आपसे फाइनल टर्म के बारे में पूछा जाएगा। उसके बारे में आप इसको नोट डाउन कर लें और आपके ग्रुप के साथ शेयर भी कर दिया जाएगा। 47 से 78 तक क्लियर हो गया जी। जी। और दूसरे नंबर पर ये है कि जिस तरह आपका फर्स्ट सेमेस्टर है, आपने एक क्विज दिया हुआ है, फाइनल दिया हुआ है एक आपने मिड टर्म। अब ये दूसरा जो है फाइनल टर्म, इसके हवाले से ये है कि आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे टेक्स्ट के हवाले से। पहले हम थोड़ी इस टेक्स्ट के बारे में आपको आगाह कर दें, जो आपके सामने मैं लेकर आता हूँ, ताकि आप एक उसके मज़ामीन जो है वो देख लें पहले। तो ये आयत नंबर 47 है जो आपके सामने आएगी, ये आपके सामने मौजूद है। या बनी इसराइल से शुरू होती है, ये आप देख सकते हैं। या बनी इसराइल 46 पे रुकू खत्म होता है, तो ये 47 आयत है जहां से आप देख सकते हैं। तो इसमें अल्लाह ताला ने यहाँ पे पहली आयत में जिक्र किया है कि बनी इसराइल, इसराइल जो यकूब अलैहिस्सलाम की औलाद है, उनको अल्लाह फरमाता है कि मैंने तुम पर इनाम किया। उज़कुरू, ये फेल अमर है, तो मैं ग्रामर भी थोड़ी सी आपको बता दूं। उज़कुरू फेल अमर है, अल्लाह फरमाता है याद करो। फेल अमर और फेल नहीं का मतलब होता है किसी काम को हुक्म देना या किसी काम से मना करना। अमर का मतलब होता है हुक्म देना, तो यहाँ अल्लाह हुक्म दे रहा है उज़कुरू, याद करो, जिक्र करो, जहन में लेकर आओ। और नेमती, मेरी उस नेमत को, अनअमतु अलैकुम, जो मैंने की तुम पर, वानी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, और मैंने तुम्हें फजीलत दी जहानों पर। तो आपको पता है कि ये फजीलत, जिस तरह आप कुरान मजीद के उसलूब से आगाह है कि एक शर्त जो है वो पूरी की जाती है। जब शर्त पूरी हो जाए तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने वादे को पूरा करता है। तो ये दुनियावी तौर पर भी आप देखते हैं कि आप शर्त लगाते हैं कि एक माह की तनख्वाह मिलेगी, भाई आप ये काम करेंगे तो आपको तनख्वाह मिलेगी, ये करेंगे तो ये होगा, ये करेंगे तो ये होगा। तो लिहाजा अल्लाह ताला ने जो शर्त लगाई थी बनी इसराइल उसको पूरा नहीं करे, लिहाजा वो जो फजीलत है वो अल्लाह ताला ने फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता कर दी, आपकी उम्मत को अता कर दी। सूरह आल इमरान आयत नंबर 110 के मुताबिक अल्लाह फरमाता है कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासि तामुरूना बिल मारूफि व तनहौना अनिल मुनकरि व तु'मिनूना बिल्लाह। तो इस तरह नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया खैरुन नासि करनी सुम्मल लज़ीना यलूनहुम सुम्मल लज़ीना यलूनहुम। तो यहाँ पर वो इनामात हैं जो अल्लाह ने तौरात दी, मनो सलवा दिया, को अहकाम अशरा अता किए, न मूसा अलैहिस्सलाम जैसा नबी अता किया। और आपको ये भी मालूम होगा बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने नबियों को बादशाह भी बनाया, और बहुत सारी फजीलतें भी मौजूद है। तो जब बनी इसराइल उनकी कदर नहीं की तो अल्लाह ताला ने फजीलतें उनसे वापस ले ली। आगे क़यामत के दिन का जिक्र है कि वत्ता कोई यौमुन, उस दिन से डर जाओ जिस दिन कोई जो नफ्स किसी नफ्स के काम नहीं आएगा। वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन, कोई सिफारिश नहीं मानी जाएगी। वला युख़ज़ु मिन्हा अदलुन, ना कोई बदला लिया जाएगा, मतलब कोई जो आप कहते हैं फिदिया लिया जाएगा। वला हुम युनसरून, ना किसी और तरह की मदद की जाएगी। ये आयत यहाँ पर इसलिए है कि चूंकि बनी इसराइल को ये गुमान था कि हम नबियों की औलाद में से हैं और बड़ों की औलाद में से हैं, और हमें कोई हमारा अल्लाह ताला के हम बेटे हैं, चहेते हैं, तो अल्लाह ताला हमें अजाब नहीं देगा। तो उनका जिक्र किया गया है कि ना तुम्हारी सिफारिश होगी, ना तुम्हारी कोई बदला लिया जाएगा, नफा होगा, कोई काम नहीं होगा। तो आपको पता है किसी गिरफ्तार शख्स को छुड़ाने की सूरतें ज्यादा ये या सिफारिश की जाती है, या जुर्माना देकर छुड़ा लिया जाता है, या जबरदस्ती हमला करके छुड़ा लिया जाता है। तो बताइए आप कि अल्लाह ताला के सामने तीनों चीजें चल सकती हैं? नो सर। देखिए फिर मैं दोहरा दूं, ना तो अल्लाह के यहाँ की सिफारिश चल सकती है, ना कोई आप पैसे दे के, अल्लाह अल्लाह को पैसे की जरूरत नहीं है। और कोई जबरदस्ती हमला करके छुड़वा सकता है, वो भी नहीं कर सकता। अल्लाह ताला तो खुद सारी कुव्वतों का मालिक है। तो लिहाजा ये सिफारिश कौन सी है? जो गलत वाली सिफारिश है। जो असल वाली सिफारिश, मन जल्लजी यशफउ इंदहु इल्ला बिइज़्नि, अल्लाह ने इल्ला बिइज़्नि कह दी है। आपको याद होगा सूरह आयतुल कुर्सी, आपको सबको इंशाल्लाह याद होगी, बताएंगे याद है? जी सर। आयतुल कुर्सी है सूरह बकरा की आया नंबर 255, 255। उसके अंदर एक छोटा सा टुकड़ा है, मन जल्लजी यशफउ इंदहु इल्ला बिइज़्नि। ये इल्ला
کمانا سمجھنے کے لیے بالکل ایسے ہی ہے جس طرح میں آپ سے پوچھوں کہ سرخ اشارے پر تمام گاڑیاں رکیں گی مگر، بھائی آپ مگر کے بعد جملہ پورا کریں گے. سر ایمبولینس یا پولیس کی گاڑی وغیرہ اگر جی کسی بالکل کو کوئی ایمرجنسی ہے. ہاں بالکل بالکل آپ نے بہت اچھا جواب دیا ہے. اس کا مطلب ہے یہ اللہ وہی والا ہے کہ قیامت والے دن ہر طرح کی غلط سفارش نہیں مانی جائے گی، کسی قسم کی سفارش نہیں مانی جائے گی مگر، آگے اللہ نے فرمایا مگر کون سی؟ اللہ باذنی. اب یہ باذنی بازر بھی یہ ہے جار، یہ 11 حروف ہیں، بازر بھی، لام زیر لی، تا زبر تا، کاف زبر کا، فی، من، واو، ان، حتی اور الہ اور اللہ، یہ 11 حروف ہیں. پھر میں دوہرا دوں، با زبر بی، با، لام، تا، کاف، فی، من، واو، ان، حتی، اللہ اور الہ، یہ 11 حروف نا اپنے بعد آنے والے اسم کو زیر دیتے ہیں. تو اللہ فرماتا ہے بِإِذْنِ، تو اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کے پاس ایک لسٹ ہے جو اللہ اپنی رحمت سے بعض لوگوں کو معاف کر دے گا. ہوں گے وہ گناہ گار، ہوں گے وہ غلط کار، انہوں نے گناہ ضرور کیے ہوں گے لیکن عقیدے کے درست ہوں گے، تو اللہ ان کو فیصلہ کر لے گا کہ ان کو میں نے معاف کرنا ہے. اس لسٹ میں سے اللہ کچھ نام بولے گا اور کسی آدمی کی عزت بڑھانے کی خاطر کسی نبی کو، کسی نیک آدمی کو بلائے گا اور اللہ کہے گا کہ اس آدمی کی سفارش آپ کریں کیونکہ میں نے اس کو معاف کرنے کا فیصلہ کیا ہوا ہے، تو آپ اس کا نام بولتے جائیں تو میں اس کو معاف کرتا جاؤں. آپ سمجھ آ گئی جی اس سفارش کی؟ یس سر. تو بھیا دوسرے لفظ میں سفارش مانی جائے گی اس کی جس کے بارے میں اللہ نے لسٹ میں نام لکھا ہوگا. جس طرح آپ بھی ماشاء اللہ جانتے ہیں کہ جس طرح ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے نا، پرائز ڈسٹریبیوشن، تو اسکول کا مالک، کالج کا مالک، وہ نا کسی آدمی کو بلاتا ہے، انعام تو کالج کے مالک نے دینا ہوتا ہے لیکن مجھے آپ کو وہ بلا لیتا ہے ہماری عزت بڑھانے کی خاطر کہ یو آر دا چیف گیسٹ، لہٰذا آپ آئے اور آپ اپنے ہاتھوں سے نا انعامات دیجیے گا. آپ بتائیے چیف گیسٹ کا تو 1 روپیہ نہیں لگا ہوتا، وہ تو صرف اس کی عزت بڑھائی جاتی ہے. بالکل ایسے ہی اللہ تعالیٰ لسٹ بنائے گا، فہرست بنائے گا، اور اللہ تعالیٰ کی فہرست میں کسی کو کسی قسم کی قط و برید کرنے کی اجازت ہے ہی نہیں. اس میں سورہ طٰہٰ میں، سورہ کیا نام ہے، سورہ طٰہٰ میں فرمایا وَلَا يُشْرِكُ بِحُكْمِهِ أَحَدٌ، وہ اپنے حکم میں، اپنے فیصلے میں کسی کو شریک نہیں کرتا. اس نے یہ بھی فرمایا ہوا ہے کہ وہ جو چاہے یفعل ما یرید، یفعل ما یشاء، فعال لما یرید، فعال یفعل ما یشاء کا مطلب اللہ جو چاہے کرے، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ ہے جی اصل سفارش، کہ اصل سفارش یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی لسٹ میں سے کچھ نام نبیوں کو دے گا کہ اس کی سفارش کریں، میں قبول کر لوں گا. بیسیکلی میں نے جو اگزامپل دی آپ کو، امتحان کے دن جب آپ کا رزلٹ آؤٹ ہوتا ہے اور آپ کو پرائز ڈسٹریبیوشن کے لیے بلایا جاتا ہے، تو آپ کو معلوم ہے جو چیف گیسٹ ہے نا اس کا اسکول نہیں ہوتا، اسکول تو کسی اور کا ہوتا ہے، لیکن وہ چیف گیسٹ کی عزت بڑھانے کی خاطر اسکول والا ایک لسٹ دیتا ہے اس کو اور وہ اس کے مطابق انعامات دیتا جاتا ہے. واضح ہو گئی نہیں بات؟ یس سر. یس سر. پھر اللہ فرماتا ہے کہ میں نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی، یسومونکم سوء العذاب، جو تمہیں بہت عذاب دیا کرتے تھے، یذبحون ابناءکم، اور وہ تمہارے بیٹے ہیں ان کو ذبح کیا کرتے تھے، ویستحیون نساءکم، اور تمہاری عورتوں کو چھوڑ دیا کرتے تھے. تو وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، اور اس میں تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی آزمائش تھی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ، پھر ہم نے تمہارے لیے سمندر کو پھاڑ دیا. فَأَنجَيْنَاکُمْ، پھر ہم نے تمہیں نجات دے دی. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی انعامات ہے کہ آل فرعون سے تمہیں نجات دی، اسے غرق کر دیا. جس پانی کو، یہ بڑی خوبصورت آیت ہے، یعنی کہ جس پانی کو آل فرعون کے لیے غرق والا بنایا ہے، اللہ نے اسی پانی کو موسیٰ علیہ السلام ان کی قوم کو نجات والا بنا دیا. بات سمجھ آ گئی جی آپ کو؟ دیکھیں وہ پانی ہے، پانی برف بن گیا، موسیٰ علیہ السلام پار اتر گئے، وہی پانی تباہی کا باعث بن گیا. تو یہ اس کا مطلب ہے کہ ساری قدرت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. ان القوت للہ جمیعا وان اللہ سریع الحساب، ساری قوت، ساری کی ساری طاقت اللہ کے ہاتھ میں. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ وَعَدْنَا، وعدنا ہے فعل ماضی، وعدہ، یہ وعدنا جو یہ ہمارا، یعنی کہ جب ہم نے وعدہ کیا، جب نہ آتا ہے نا عربی زبان میں کسی لفظ کے آگے ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا، اس طرح نہ آ جائے جب، تو اس کا مطلب ہوتا ہے ہمارا یہاں. تو جب ہم نے وعدہ کیا موسیٰ سے 40 لیلۃ، 40 دن کا، 40 رات کا، اور اللہ فرماتا ہے پیچھے سے تم نے کیا کیا، وہ گائے کے بچے کو تم نے معبود بنا لیا، وان تم ظالم والے تھے. یہاں سے واضح ہوتا ہے
یہ قومیں جو ہیں یہ جانوروں تک کو اپنا معبود بنا لیتی ہیں، اور اس طرح کی قومیں آج بھی موجود ہیں۔ اللہ اکبر۔ یہ آپ سورہ طٰہٰ میں بھی دیکھ سکتے ہیں، پچھلے کا واقعہ پڑھنا ہو تو سورہ طٰہٰ آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کا آخری حصہ ہے آیت نمبر 87 سے آیت نمبر 100 تک آپ پڑھ سکتے ہیں، اس میں سامری کا بھی ذکر ہے اور جس طرح بچڑا بنایا اس کا بھی ذکر ہے۔ اللہ نے پھر معاف کر دیا، پھر اللہ فرماتا ہے وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ، موسیٰ علیہ السلام کو اپنے کتاب دی، فرقان کا مطلب فرق کرنے والی معجزات عطا کیے، اس معجزے میں وہ لاٹھی بھی موجود تھی، اور وہ جیسے بیضا آپ جانتے ہیں آدم کا جو ہے وہ روشن اور چمکدار ہو جاتا تھا، اس کا ذکر بھی سورہ طٰہٰ کے اندر موجود ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَىٰ قَالَ هِيَ عَصَايَ أَتَوَكَّأُ عَلَيْهَا وَأَهُشُّ بِهَا عَلَىٰ غَنَمِي وَلِيَ فِيهَا مَآرِبُ أُخْرَىٰ قَالَ اس کو پھینک دیجیے، فَإِذَا هِيَ حَيَّةٌ تَسْعَىٰ، وہاں پڑھ سکتے ہیں سورہ طٰہٰ کے اندر۔ پھر اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ جرمانہ کیا کہ تم اپنے جانوں کو قتل کرو، تم اپنے آپ کو قتل کرو کیونکہ تمہارے یہاں جو شرک کیا گیا ہے اس کی سزا قتل ہے۔ تو یہ آپ جانتے ہیں یہ سزا آپ لوگوں کے لیے آسانی کر دی اللہ تعالیٰ نے بعد میں، جو محمدیہ قوم ہے، محمد محمدیہ علیہ صاحب علیہ السلام، تو یہ وہ اس کے واقعے کا ذکر ہے۔ اللہ فرماتا ہے پھر ہم نے تمہاری توبہ قبول کر لی، بے شک وہ توبہ کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اور پھر موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کہا کہ ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ صاف ہے یہ معاملہ جو ہے نا یہ گستاخی پر مبنی تھا، اور یہ 70 آدمی تھے جنہوں نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ ہم اس کا اللہ تعالیٰ کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو یہ سورہ اعراف آیا نمبر 155 میں آپ اس کو لمبا قصہ پڑھ سکتے ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام جب انہوں نے یہ مطالبہ کیا تو موسیٰ علیہ السلام ان کو جب لے کر گئے تو رجفہ اور صاعقہ، رجفہ کہتے ہیں زلزلے کو اور صاعقہ کہتے ہیں بجلی کی کڑک کو، تو دونوں چیزیں اکٹھی آئیں تو وہ دونوں رجفے اور صاعقہ، یعنی کہ زلزلے اور بجلی کی کڑک کی تاب نہ لا سکے اور مر گئے۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے جب وہ دعا کی سورہ اعراف میں پڑھ سکتے ہو، دوبارہ اللہ نے ان کو زندہ کر دیا، یا اس کا ذکر یہاں پہ دیکھ سکتے موجود ہے، ثم بعثناکم، کہ ہم نے تمہیں دوبارہ زندہ کر دیا، من بعدکم لعلکم تشکرون، من بعد موتکم، تمہاری موت کے بعد۔ یہاں سے کیا واضح ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب چاہے کسی کو زندہ کرتے اس کے مشکل نہیں ہے۔ پھر اللہ فرماتا ہے وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، ہم نے تمہارے اوپر بادل کو ڈال دیا، یعنی کہ بادلوں پر کر دیا۔ جب یہ صحرائے سینا میں گئے نا موسیٰ علیہ السلام کی قوم، تو صحرا کی دھوپ بہت جلاتی تھی، آپ کو پتا ہے صحرا بڑا گرم ہوتا ہے، ریت بہت گرم ہوتی ہے، تو اللہ نے ان پہ خاص قسم کا بادل کا سایہ کر دی جس کا ایک امبریلا، اور کھانے کے لیے وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ، من اور سلویٰ نازل فرما دیا۔ من جو ہے یہ اس کا پانی آپ کے لیے شفا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکمات من المن، اور وماؤها شفاء للعین، یہ جو ہے نا یہ جو کھمبی جو ہوتی ہے یہ من میں سے، اور اس کا پانی آنکھ کے لیے شفا ہے۔ یہ وہاں پیدا ہوتی تھی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلوا من طیبات ما رزقناکم، طیبات میں سے کھانا ہے۔ تو طیبات کیا ہوتی ہے؟ حلال کمائی میں سے حلال چیز کھانا، دونوں چیزیں لازمی ہیں، کمائی بھی آپ کی حلال کی ہو، اور حلال کمائی سے آپ بتائیے حرام چیز کھائی جا سکتی ہے؟ نو سر۔ تو شرطیں دو شرطیں ہیں، ایک شرط ہے آپ کی کمائی بھی حلال کی ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ آپ جو چیز سلیکٹ کریں وہ بھی اللہ تعالیٰ نے حلال کی ہو۔ اور آپ کو پتہ ہے حلال کا تصور یہودیوں میں بھی بڑا سخت ہے، یہودیوں ہم حلال بولتے ہیں نا HALAL، تو آپ جانتے ہیں جب آپ باہر جاتے ہیں باہر کے ملکوں میں تو وہاں پر پرمیشن نہیں دی جاتی، یعنی کہ قانونی طور پر جہاں مسلم بازار ہوتا ہے یا کسی جگہ آپ نے بڑی مارکیٹ میں جانا ہو کسی بڑے ملک میں، انگلینڈ ہے، جاپان ہے، جو بھی ہے، تو وہاں آپ کے لیے جو کھانا بنایا جاتا ہے نا اس پہ لکھا جاتا ہے حلال، اس پہ ایک اسٹیمپ ہوتی ہے جس پہ لکھا ہوتا ہے حلال۔ یا آپ نے نوٹ کیا ہوگا پاکستان میں بھی آپ دیکھتے ہیں نا بعض جو کمیونٹیز باہر سے آتی ہے تو اس پہ نا حلال لکھا ہوتا ہے، عربی میں بھی اور انگلش میں بھی، کبھی نوٹ کیا آپ نے؟ جی جی سر لکھا۔ جی جی سر۔ اور جب آپ جاتے ہیں نا اپنا یہ جیسے کوئی آدمی اسرائیل میں جائے گا، اسرائیل مثال کے طور پر اسرائیل یا یہودی کہیں جاتے ہیں تو یہودیوں کے لیے جو کھانا بنتا ہے اس پہ لکھا ہوتا ہے کوشر، قاف واو شین اور را۔ تو جو ہمارے ہاں حلال کا کنسپٹ ہے وہ یہودیوں کا کوشر کا، یعنی کہ یہودی جس طرح ہم حلال فوڈ کھاتے ہیں یہودی کوشر فوڈ کھاتے ہیں۔ کوشر کا مطلب ہوتا ہے وہ چیزیں جو یہودی حلال سمجھتے ہیں، تو لہٰذا اللہ نے ان کو بھی حکم دیا تھا کہ تم نے حلال چیز کھانی ہے، فرمایا وما ظلمونا، انہوں نے وہ سے کرتے تھے، یعنی کہ جانوروں کی چربی نہیں کھاتے تھے،
मगर उनको बेच देते थे। चर्बी को बेचना, जिस तरह हमारे मुसलमानों के अंदर भी चीज शामिल है कि शराब नहीं पीते लेकिन शराब की तिजारत शुरू कर देते हैं। ठीक है जी, जुए को हराम समझते लेकिन जुए करवाते रहते हैं, और बड़े काम मुसलमानों ने भी हराम हराम से हलाल बनाए हुए हैं। फरमाया इन्होंने हमारे ऊपर जुल्म नहीं किया, वमा ज़लमू, नहीं जुल्म किया इन्होंने ना हम पर, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, बल्कि ये तो अपनी जानों पर जुल्म करते रहे। इसका मतलब है आदमी जब अल्लाह की बात नहीं मानता तो बताइए किस पर जुल्म करता है? अपने आप पे, अपनी जात पे। अल्लाह फरमाता है ना कुरान मजीद में, वश्शम्सि वज़ुहाहा वल कमरि इज़ा तलाहा वन नहारी इज़ा जल्लाहा वल लैली इज़ा यग़शा वस समाई वमा बनाहा वन नफ्सि वमा सव्वा फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वा। अल्लाह फरमाता है हमने नफ्स को बता दिया, हर नफ्स को, कि ये चीज अच्छी है ये बुरी है। अब अगर आप फिजिकली देखें ना, तो फिजिकली कई असूल ऐसे हैं जिनको आप इरिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन फॉलो करते हैं। ईसाई, सिख, यहूदी, मुसलमान सब फॉलो करते हैं। मसलन जहर के बारे में सब लोगों का क्या नजरिया है कि जहर खा लिया जाए तो आदमी बच जाता है या हिलाक हो जाता है? जी सभी का हलाकत का। हाँ, अगर तेजाब पी लिया जाए तो क्या होगा? मर जाएगा। मर जाएगा। तो जुल्म तो अपने ऊपर ही हुआ ना। एग्जैक्टली ऐसे ही जब फिजिकल रूल बनते हैं और हम उसको फॉलो करते हैं, तो कुछ रूल अल्लाह ने बनाए हुए हैं। जब आदमी अल्लाह की बात नहीं मानता तो आदमी हिलाक हो जाएगा, बिल्कुल ऐसे जिस तरह जहर खाने से हिलाक हो जाता है, या ऊंची जगह से गिरने से हिलाक हो जाता है, या तेजाब पीने से हिलाक हो जाता है, या चुप्पी मार के हिलाक हो जाता है। तो अल्लाह ताला की बात ना मानना, अपने जिसम को अल्लाह की इबादत में ना लगाना, इससे आदमी हिलाक हो जाएगा। आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, तो क़यामत वाले दिन तो लाजमी हिलाक हो जाएगा। तो मैं वही स्कूल हाजिर करिए, जब हमने इनसे कहा कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ, ये बैतुल मक़दस वाली बस्ती है, ज्यादातर यही मुराद है। तो इस सूरह मायदा में आपको बताया इसका जिक्र मौजूद है। जहाँ पारा हाफ होता है ना, उससे जरा पहले जहाँ सूरह मायदा हाफ होती है ना, वहां पर जिक्र है बनु आदम अलैहिस्सलाम के बेटों का। तो आदम अलैहिस्सलाम के बेटों से पहले जिक्र है बनी इसराइल का। सूरह मायदा की आयत नंबर 21, वहां लफ्ज है या कौम इदखुलुल अर्ज़ल मुक़द्दसतल्लती कतबल्लाहु लकुम, कि है मेरी कौम इस मुकद्दस जमीन में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए लिख दी है। तो वहां दाखिले को हुक्म दिया गया और फरमाया खाओ पियो, दरवाजे में से दाखिल हो, सजदा करते हो, कूलू हिज्जतुन, और हिज्जतुन कहा करो, नगफिर लकुम खतायाकुम, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा, वसाना जीजुल मोहसिनीन, और हम अन करीब, फेल मुजारे है नजीद, नजीद मजीद, ये आपने सुने होंगे लफ्ज यजीद, और ये इसका मतलब होता है ज्यादा होना। तो सीन पहले लग जाए फेल मुजारे से तो मुस्तकबिल का माना कि हम अन करीब मोहसिनीन को ज्यादा देंगे। तो आप सबको क़यामत पर यकीन है? यस सर। तो जिस तरह आप देखते हैं ना कि आपकी तनख्वाह में से कटौती होती है, पैसों में से कटौती होती है, और आपको बड़ी तसल्ली होती है कि जब मैं बूढ़ी होऊंगी या बूढ़ा हो जाऊंगा तो मुझे गवर्नमेंट जो है ना वो 3 करोड़, 5 करोड़, 2 करोड़, 80 लाख, 90 लाख जो भी भरते होंगे मिलेंगे, तो बुढ़ापा बड़ा अच्छा गुजर जाएगा। बताइए आप प्रोविडेंट फंड या पेंशन की सूरत में या ग्रेजुटी की सूरत में पैसे मिलने की, आपको पता है आप इसके कायल हैं कि पैसे गवर्नमेंट देती है रिटायरमेंट के बाद? जी क्लास, यस सर। क्लास एक्टिव हो ना जी, सारे एक्टिव हो, एक्टिविटी पढ़े आपकी। अपना लास्ट लेक्चर है, मैंने आपसे पूछा है कि आदमी रिटायरमेंट के बाद उसको पैसे मिलते हैं कि नहीं मिलते जी? सर मिलते ये हैं। सब मिलते हैं। जी सर। अच्छा, एक रिटायरमेंट की शक्ल ये भी है कि आदमी अपनी जिंदगी गुजारेगा तो रिटायर हो जाएगा, फौत हो जाएगा। रिटायर, रिटायर का मतलब है खत्म हो गई कहानी। तो मैं आप सब लोग एक दिन रिटायर हो जाएंगे। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारि व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। सूरह आल इमरान में अल्लाह फरमाता है, सूरह अनकबूत में फरमाता है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजऊन। सूरह हज में फरमाता है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व नब्लुकुम बिश्शर्रि वल खैरि फितना व इलैना तुरजऊन। इसका मतलब है कि आपको अल्लाह रिटायर कर देगा एक दिन। बताइए यकीन है ये एक दिन हमने रिटायर हो जाना है? जी सर। जी बिल्कुल। जी सर। और इसको ना इंग्लिश में कहते हैं एक्सपायर हो जाना। ये एक्सपायर का लफ्ज भी आपने सुना होगा यकीनन। यस सर। अल्लाह अकबर। तो रिटायर जब हो जाएगा ना, तो आपको यकीन है वो जो आपने 10 रुपए, 20 रुपए, 25 रुपए, 25 पैसे, 1 खजूर, 2 खजूरें, 4 खजूरें, जो कुछ भी आपने अल्लाह की राह में दी होगी,
जिसको अल्लाह ने आपसे कहा था कि अपने 100 में से 1000 में से मेरे राह में दे दीजिए, तो आपको यकीन है कि अल्लाह आपको रिटायर होने के बाद कुछ प्रोविडेंट फंड से नवाजेगा? जी, सर रिपीट करिएगा क्वेश्चन। मैंने कहा आपको ये यकीन है कि अल्लाह ताला आपको भी प्रोविडेंट फंड से नवाजेगा? यस सर। हाँ, तो इसमें ज्यादा यकीन होना चाहिए। बिल्कुल, यानी कि जब भी आप ज़कात देते हैं, नेकी का काम करते हैं, या आप अपना हक छोड़ देते हैं कि लड़ाई से बचने की खातिर, तो याद रखिए कि अल्लाह ताला आपसे बेखबर नहीं है। ला यज़िल्लु रब्बी वला यंसा। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरा रब ना तो गुमराह है ना वो भूलता है। याद रखिए सारी क्लास कि जब भी आप नेकी का काम करते हैं, चाहे वो आप पे जुल्म ही क्यों ना हो रहा हो, मिसाल के तौर पर आपका हिस्सा बनता था, आपने लड़ाई से बचने के लिए छोड़ दिया, वो 5 लाख छोड़ दिया, 5000 छोड़ दिया, तो यकीन कीजिएगा वो जो आपने छोड़ा है वो अल्लाह के पास महफूज हो गया, और अल्लाह क़यामत वाले दिन आपको वापस कर देगा। तो बताइए, क़यामत वाले दिन जब बेटे बेटियां माँ बाप काम नहीं आएंगे, ये चीज काम आ जाएगी, तो बताइए आदमी की ख्वाहिश होगी ना कि वो ज्यादा से ज्यादा अल्लाह के यहाँ पेश करे? क्या क्या है? बिल्कुल सर। जी सर। हाँ, तो अल्लाह फरमाता है कि याद रखो, सन अजीदुल, अन करीब एक वक्त आएगा दुनिया ऊपर नीचे हो जाएगी। दी रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल का मतलब उलट का सीधा, सीधा का उलट हो जाना। गाड़ी का रेसिप्रोकल होता है, जब गाड़ी उलटती है तो उसके टायर ऊपर हो जाते हैं और छत उसकी नीचे आ जाती है। बताइए इस हालत में गाड़ी कितनी स्पीड से चल सकती है? अगर गाड़ी को उल्टा कर दिया जाए तो टायर उसके ऊपर हो जाए और सर रुक जाइए। छत नीचे, बताइए उसकी स्पीड क्या होगी? क्या वो रुकी रुकी चल सकती है उस वक्त? सर जीरो। जी, सर जीरो हो जाएगी ना, मतलब रुक अब रुक जाएगी गाड़ी। मैं आपको दोबारा एग्जांपल देता हूं। देखिए, आप गाड़ी को उल्टा लें, तो जब आप अंदर बैठेंगे ना उसके अंदर और आप एक्सीलेटर दबाएंगे तो पहिए घूमेंगे जरूर, लेकिन गाड़ी 1 इंच आगे नहीं चलेगी, क्योंकि पहिए घूम रहे होंगे हवा में। और आपको पता है जब पहिया जमीन पे होता है तो ये इनर्शिया, इनर्शिया और वो ग्रेविटी और वो जो आप सारा जानते हैं फ्रिक्शन, उसकी वजह से गाड़ी मूव करती है जमीन के साथ, फ्रिक्शन की वजह से। लेकिन जैसे ही आप गाड़ी उल्टाते हैं पहिए जरूर घूमेंगे, लेकिन गाड़ी 1 कदम आगे नहीं चलेगी। एग्री करते हैं इस बात से आप? जी सर। तो यस सर। तो क्यामत वाले दिन जब बंदा उलट हो जाएगा ना सारे काम, तो बंदा बड़ी गाड़ी चलाएगा लेकिन उसका पहिया नहीं चलेगा, पैसे नहीं चलेंगे, कोई चीज काम नहीं आएगी, कोई रिश्तेदारी काम नहीं आएगी। कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इखवानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक्तरफ्तुमूहा व तिजारतुन तखशौना कसादहा व मसाकिन तरज़ौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू। अल्लाह उम्मीद है तुम्हारे बेटे, तुम्हारे बाप, तुम्हारे खाला फूफियां, कबीले कुंबे और वो मकान जो तुम्हें बड़े पसंद है, वो कारोबार जो तुम्हें बड़े मरगूब है, और ये तमाम चीजें, तुम्हारी तिजारत, ये सारी की सारी चीजें जीरो हो जाएंगी, खत्म हो जाएंगी। तो उस दिन क्या काम आएगा जो आपने अल्लाह के यहाँ भेजा होगा? तो अल्लाह फरमाता है कि इन जालिमों ने मेरी बात बदल दी, जो मैंने कहा था वो इन्होंने बदल दी। अब बताइए कितना बड़ा जुल्म है अल्लाह ताला की बात को तब्दील करना। तो अल्लाह ताला की बात से खूबसूरत कोई बात हो सकती है जी? नो सर। अल्लाह फरमाता है वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसन, या कीलन, हदीसन भी है कीलन भी है। फरमाया अल्लाह से प्यारी बात किसकी हो सकती है? तो उन्होंने ना कौल तब्दील कर दी, इसको कहते हैं बिदअत। तो बिदअत का मतलब क्या होता है? दीन में नई बात डालना। अल्लाह ताला ने जो उसको हुक्म दिया है तो उससे बढ़ा देना चीज को, इसको बिदअत कहा जाता है। तो अल्लाह फरमाता है कि आपने इन पर आसमान से अजाब नाजिल फरमा दिया। और फरमाया वही जिस तस्का मूसा लिकौमी ही, जब हम मूसा अलैहिस्सलाम ने पानी तलब किया, तो वो आप जानते हैं, आज टाइम थोड़ा शॉर्ट है तो जल्दी जल्दी आपको कवर कर दूं कि वो 12 चश्मे फूट पड़े, और जितने कबीले थे उतने चश्मे, उतनी टूटियां समझ ले बन गई। और हर एक आदमी को पता चल गया कि हमारा आजकल ना फिल्टर कह सकते हैं आप, फिल्टर प्लांट, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट से वाकिफ है आप? जी सर। हर मोहल्ले का ना अपना अपना होता है जी, फलाने टाउन का फलान जगह पर है, फलाने का फलान जगह पर है, फलान सोसाइटी ने फलान जगह बनाया हुआ है, तो हर आदमी को पता चल गया कि हमारा वाटर कहाँ से मिलेगा। अल्लाह फरमाता है खाओ पियो मिन रिज़्क़िल्लाह, खाओ पियो अल्लाह की रिज़्क़ में से। वला तासौ, ये नहीं है, मना कर दिया अल्लाह ताला ने फरमाया कि जमीन में ना फिरो फसाद करते हो, जमीन में फसाद नहीं मचाना। तो ये अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था। तो ये सारा कुछ जो है वो आप नीचे देख भी सकते हैं। फसाद फिलर्स का पहलू चोरी डाका लूट मार, और दूसरा फसाद का पहलू ये भी है कि फसाद फिलर्स बाज़ औक़ात
اللہ تعالیٰ کے حکم کے لحاظ سے بھی ہوتا ہے کہ آپ اللہ کا حکم بتاتے ہیں اور آپ کو فسادی کہہ دیا جاتا ہے، تو وہ فساد اور چیز ہے، یہ اپنے اپنے حساب سے ہے۔ تو فرمایا وہی اسکول تم یا موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ ہم تو ایک کھانے پر صبر نہیں کر سکتے، تو لہٰذا ہمارے لیے تو بس یہ ترکاریاں اور پیاز اور گیہوں اور مسور وغیرہ کی چیزیں ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک چیز تمہیں گھر بیٹھے مل رہی ہے اور ایک تم اب ذلیل ہو کر رسوا ہو کر حاصل کرنا چاہتے ہو، تو ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب ہے ادنا چیز کو اختیار کرنا اور بہتر چیز کو چھوڑ دینا، یہ پھر بیوقوفوں کا کام ہے۔ کیا خیال ہے؟ سر میرا ایک سوال ہے۔ جی جی سر دیکھیں، ہم اپنی عام زندگی میں بھی ایک کھانا کھا کھا کر بور ہو جاتے ہیں، ہمیں ہوتا ہے کہ کچھ نیا ہو۔ جی تو جی سر اس میں مطلب وہ انہوں نے ناشکری کا پہلو بنی اسرائیل کے حوالے سے تو تھا، لیکن ہمارا اپنا رویہ بھی تو یہی ہوتا ہے۔ دوبارہ دہرائیں، مطلب کلیئر کریں سوال کیا ہے آپ کا۔ سر میرا سوال یہ کہ انہوں نے کہا تھا نا کہ ہم مطلب یہ کھا کھا کے وہ تنگ آ گئے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ وہ اور طرح کی چیزیں کھائیں جن کے ذائقے اور ہوں۔ تو سر جی اس میں اتنا غلط کیا تھا؟ اتنا کیا؟ سر تو مطلب یہ اتنی غلط بات تو نہیں ہے۔ نہیں دیکھیں، اب کوئی بات ہوئی ہے، دیکھیں اصل میں نا یہاں سمجھنے والی بات یہ ہے، جو پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ کو نا دنیا میں امتحان کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ پہلے تو آپ اس سے ایگری ہو، بتائیے آپ دنیا میں امتحان کے لیے آئے ہیں نا؟ پہلے یہ بتائیں آپ۔ جی سر بالکل۔ اچھا، اب آپ یہ دیکھیں، آپ اپنے ذرا تھوڑا سا مجھے بتائیں، آپ مطلب آپ کی ایجوکیشن کیا ہے؟ یہ سر میں ایم فل کر رہی ہوں۔ ایم فل کر ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ نے میٹرک کا امتحان دیا، بتائیے میٹرک کے امتحان کے اندر وہ جو کاپیاں، وہ کتابیں، جو چیزیں ساری کی ساری آپ نے جن سے امتحان کی تیاری ایگزامینیشن ہال میں لے جانے دی آپ کو انہوں نے؟ نہیں سر۔ وجہ اس کی وجہ کیا ہے؟ جی سر امتحان تھا اور اسی میں سے امتحان آنا تھا۔ ہاں امتحان، دیکھیں اب دیکھیں امتحان کی مختلف شکلیں ہیں۔ اب ایک امتحان آپ روزوں میں دیتے ہیں، روزے آئیں گے نا رمضان کے، اب آئے کھڑے ہیں، رجب کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، آگے شعبان، اب رمضان کے مہینے میں آپ مجھے عقلی طور پہ بتائیں کہ سارا دن کھانا نہیں کھانا، اس میں اب عقل تو کہتی ہے کہ کھانا چاہیے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے دن کے ٹائم نہیں کھانا آپ نے، اب بتائیے اب اس کو کیسے آپ جسٹیفائی کریں گے؟ جی سر نہیں کر سکتے۔ اچھا، اب جو آپ نے سوال پوچھا نا اس میں یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پتہ ہے کہ انسان کو مختلف چیزوں کی ضرورت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنا امتحان بھی تو لینا نا، تو لہٰذا امتحان کے اندر آپ کو پتہ ہے آپ کی مرضی کے سوال ہی پوچھے جاتے ہیں، پہلے تو یہ کلیئر کر لیں، بتائیں آپ۔ جی جی سر۔ آپ دیکھیں، بڑی آپ کا سوال بہت اچھا ہے، لیکن میں اس کو ایکسپلین اپنے طرح سے کر رہا ہوں کہ آپ اپنے ٹیچر سے کہیں کہ مس یا ٹیچر وہ سوال دیں جو مجھے آتے ہیں وہ دینے آپ نے، تو ٹیچر کہیں کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتے، یہ نہیں ہوگا، تم سارے پیپر کی تیاری کرو، اس میں سے میری مرضی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو بہترین چیز دی، اور بہترین چیز آپ کو پتا مانو سب بہترین چیزیں تھیں، تو آپ نے اپنے طور پہ صحیح ایک آرگومنٹ اٹھایا ہے کہ جی وہ سارا دن بندہ وہ یکسانیت سے دور ہو جاتا ہے، لیکن یکسانیت کو ختم کرنے والی چیز اللہ کی رضا ہوتی ہے، کہ میں اللہ تو مجھ سے راضی ہے نا، اللہ اکبر، یہ اصل چیز یہ ہے۔ آپ اپنے ریوارڈ کو دیکھا کریں کہ جب آپ مشکل سے گزرتے ہیں تو ریوارڈ جو ہے نا وہ آپ کو کہتا ہے کہ مشکل سے گزرو، ایم فل کرو، بی اے کرو، ایم اے کرو، تاکہ تمہیں ریوارڈ اتنا اچھا ملے گا۔ تو آپ بتائیے ساری دنیا کی نعمت دیکھ کر میں اور اللہ کی رضامندی بتائیے وہ کیا ہے؟ سب سے بڑی ہے کہ نہیں؟ جی سر ہے۔ اور جب آپ اللہ کی رضامندی حاصل کرتے ہیں پھر اللہ فرماتا ہے وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ اکبر، کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا رضوان، اس کی رضامندی وہ سب سے بڑھ کر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو لاجک کے تحت یا اپنے ریشنل کے تحت نہیں بھول سکتے، اللہ معبود ہے اور وہ خالق ہے۔ اب اگر آپ اس طرح چلیں گے تو پھر بھلا کیا ہوگا؟ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ میں آپ سے کہہ دوں کہ اللہ نے مجھے لڑکا کیوں بنایا، لڑکی کو نہیں بنایا، تو اس کا کیا جواب ہوگا؟ سر کوئی جواب نہیں ہوگا، اللہ کی ہاں کوئی مرضی۔ جواب نہیں ہوگا۔ آپ کہیں گے سر میں ایک خاتون ہوں اور میں مطلب نارمل سی خاتون ہوں، تو میں اپنے بارے میں کئی چیزیں ہیں جو میں کہتی ہوں میرے مطابق ہو اور میں کرتی ہوں، میں نے اپنے گھر کو اس طرح ڈیزائن کیا ہے، اپنی پڑھائی کو میں نے کام ہی کیا ہے۔ اللہ تو خالق ہے، تو اللہ جب کسی چیز کا حکم دے تو اس کو کہتے ہیں امر تعبدی۔ امر تعبدی کا مطلب ہوتا ہے کہ خالق حکم دے رہا ہے، مخلوق نے ماننا ہے، اور اسی کا تو آپ سے مطلب اسی کا تو امتحان ہے
کہ اللہ वहदहू ला शरीक फरमा रहा है कि तुमने ये चीज खानी है क्योंकि मैंने तुम्हें हुक्म दिया हुआ। अब ये जो चीज है ना, ये चीज समझने वाली है। तो वो कौम जो है ना वो समझी नहीं इस बात को कि अल्लाह हमसे राजी हो रहा है, अल्लाह हमसे खुश हो रहा है। मैं एक और मिसाल देता हूँ आपको और नहीं हो जाएगी। आप देखिए, जो दाना है, छोटा सा एक दाना, जिसे ग्रेन कहते हैं, वो दाना, अकल क्या कहती है, दाना ना आप अलमारी में रख दे ताकि वो सेफ रहे। बताइए, अकल यही कहती है ना आपको? बताइए। जी सर। अच्छा, अल्लाह ताला क्या फरमाता है कुरान मजीद में? वो दाना ना है, वो दाना वो जमीन में फेंक दो, जमीन खोदो उसमें फेंक दो। तो अकल कहती है कि जमीन में फेंकोगे तो दाना तो गुम हो जाएगा, पता नहीं किधर चला जाएगा, मुझे क्या पता कहाँ जाएगा कहाँ नहीं जाएगा। बताइए, अकल यही कहती है कि नहीं? जी सर। आप समझ भी रही है कि नहीं? मैं इसलिए तफसील समझा रहा हूँ क्योंकि आज हमारा मौजूद ने अच्छा सवाल पूछा है, तो अच्छी बात है, सबको फायदा हो जाएगा। बताइए, अकल कहती है दाना जो है ना, दाना वो रखा जाए अलमारी में ताला लगा के ताकि दाना सेफ रहे। अल्लाह ताला कहते हैं इसको जमीन में डालो। अब अकल कहती है जमीन में क्यों डालूं? जमीन में डालें तो गाना तो पता नहीं गुम हो जाएगा, पता नहीं किधर जाता है, जमीन तो इतनी गहरी है। बताइए, ठीक है या नहीं? जी सर, मुझे आपकी अच्छा, बात अब समझ आ आप गई। देखिए अल्लाह की कुदरत। जाओ दाना आप अलमारी में रख लें, आप कोई भी दाना रख लीजिए अलमारी में, कोई बीज रख लें अलमारी में, ले आप उससे कुछ चीज उगा के दिखा दें, लेकिन वो दाना जो आपने जमीन के अंदर दबा दिया था, पता नहीं कहाँ चला गया वो। बताइए, उसमें से बड़े बड़े दरख्त बनते हैं और वो दरख्त कई कई 100 साल तक फल देते हैं कि नहीं? ये बताएं। जी सर, देते हैं। बताइए, फिर अकल किधर गई? अकल तो कहती है दाना घर में रखो, और अल्लाह ताला कहता है दाना जमीन में फेंको। अकल तो कमजोर है। तो अल्लाह ताला खालिक है, अल्लाह फरमाता है अकल को नजर नहीं आ रहा दाना, मुझे नजर आ रहा है कहाँ पर मौजूद है। तो मैं क्या करता हूँ, मियाँ तो हब्बा सबा सुबह साथ में फलियां निकालता हूँ, हर फली में 100 दाने होते हैं, तो एक दाने से 700 दाने बन जाते हैं, जो ना सिर्फ बाप खाता है बल्कि उसकी औलाद खाती है। आप जिन बागों की आज किलो खा रहे हैं, माल्टे खा रहे हैं, पता है आपको 100 साल पहले लगाए थे, और आज तक आप उसका फल खा रहे हैं। एग्री करते हैं आप इससे कि नहीं? जी सर। इसका मतलब है कि अल्लाह ताला हुक्म दे दे तो मैं हूं ना, मैं अगर आपको हुक्म दूं तो आप हक बजाने में, सर ये हुक्म क्या दिया आपने, ये अल्लाह हुक्म दे रहा तो बस ये अल्लाह को हुक्म दे, बस खत्म होगी बात। तो लिहाजा अल्लाह ने उनको हुक्म दिया है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम अदना चीज, अब अदना भला क्यों कहा गया है? देखिए, अब आप खुद सोच लें, मैं आपसे इसलिए 1 to 1 सवाल कर रहा हूँ कि आपका सवाल बहुत अच्छा है, इसमें काफी चीजें क्लियर हो जाएगी। देखिए, आपकी सिलेक्शन है, एक मेरी सिलेक्शन है, तो मेरी और आपकी सिलेक्शन में मिस्टेक हो सकती है कि नहीं? जी सर, हो सकती है। अब मैं कई दफा अपने लाइफ को देखता हूँ कि हम ना कुछ चीज लेने के लिए जाते हैं, तो घर आते, जब घर लेकर आते हैं ना, तो हम कहते हैं यार जूती का साइज तो गलत निकला है, मैंने तो पहन के भी देखी थी, तो तंग निकल आई है, तो वापस करने चले। अब बताइए, एक चीज है आपने खुद चूज की, और एक चीज है जो अल्लाह ने आपके लिए चूज की है। बताइए विच इज बेटर, कौन सी बेटर है? फिर जो अल्लाह ने चूज की है। इसलिए अल्लाह फरमाते हैं जो अल्लाह ताला ने चुनी थी वो खैर था उसके अंदर, और जो तुम चुन रहे हो वो घटिया है, जो खुद सिलेक्ट कर रहे हो। और तुम्हें खुश होना चाहिए कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए सिलेक्शन की है। तो लिहाजा अब अल्लाह फरमाता है, साथ ही अल्लाह ने उनकी बात मान भी ली, चलो भी ठीक है, ए भी तो मिस्र, चलो मिस्र में जाओ, शहर में जाओ, फाइना लगो मासाल, तो जो तुमने मांगा तुम्हें दिया जाएगा। तो साथ अल्लाह फरमाता है, ये अल्लाह ने हमें मिसाल बयान की है इस तरह। मैं उसको ना आप करंट अफेयर्स के लिहाज से लाता हूँ। हमारा मुल्क इस वक्त पाकिस्तान बखसूस और पूरी दुनिया मुसलमान, क्या आप बता सकते हैं कि मुसलमान जिल्लत और रुसवाई से दो चार है या नहीं? जी सर, हैं। अच्छा, आप मुसलमानों की अकल भला के कह रही है सूद लिए जाओ तो हम तरक्की कर जाएंगे। अल्लाह ताला फरमाता है सूद जो लेगा मैं उसको तबाह करके रख दूंगा। बताइए अब किसकी बात सच साबित हो रही? अल्लाह ताला की। तो इसकी वजह यह है कि हमने ना उस चीज को ज़हन में रख दिया। अल्लाह ताला हमें सूद से मना कर रहा है, हम अपनी अकल के मुताबिक 100 का 150 हो जाएगा, 150 का 250 हो जाएगा, तो हम अपनी अकल को लेके चल रहे हैं। लिहाजा पूरी दुनिया में मुसलमान जलील भी हैं, रुसवा भी हैं इसी वजह से। हमें चाहिए कि हम अल्लाह ताला की सिलेक्शन पे राजी हो जाए। रजीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीन व बि मुहम्मद नबी, आप अलैहि सलाम की दुआ है मुस्तकिल सुबह शाम की। फरमाया मैं राजी हूँ अल्लाह ताला के रब होने पर, मैं राजी हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने नबी और अपने रसूल होने पर, और मैं राजी हूँ इस्लाम के दीन होने पर। मैं राजी हूँ, जो अल्लाह हुक्म देगा करूंगा, जो अल्लाह हुक्म देगा करूंगा। तो इससे क्या होगा, अल्लाह ताला हमें जिल्लत और मिस्कीनी से बचा लेगा। तो फरमाया ये ना, इन लोगों ने कुफर किया और नबियों को कत्ल किया, लिहाजा इनको फिर अल्लाह ताला ने खैर उम्मत की बजाय शर्र उम्मत बना दी।
تو خیر جی آپ کا بڑا اچھا کوشچن تھا، جس سے سب چیزیں کلیئر ہوگی، باقی آپ نے ہر پڑھا ہوا ہے، آج تک یہیں پر اتفاق کریں گے. آپ کا جو سر ہے نا جو آپ کا سلیبس ہے میں آپ سے شیئر بھی کر دوں گا. 47 سے 78 آیات تک ہے. 47 سے 78 آیات تک ہے، اور اس سے ٹیکسٹ سے متعلق ہی آپ سے سوال پوچھے جائیں گے.